ਅੱਜ ਆਖਾਂ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਿਤੋਂ ਕਬਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬੋਲ, ਅੱਜ ਕਿਤਾਬੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਕੋਈ ਅਗਲਾ ਵਰਕਾ ਖੋਲ। ਇੱਕ ਧੀ ਰੋਈ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, ਤੂੰ ਲਿਖ ਲਿਖ ਮਾਰੇ ਬੈਨ, ਅੱਜ ਲੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਤੈਨੂੰ ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕਹਿਣ, ਵੇ ਦਰਦਮੰਦਾਂ ਦੇ ਦਰਦਿਆ, ਉੱਠ ਤੱਕ अपना पंजाब। हमारा पंजाब जी, ये इसमें हमारी बेटियों पे होने वाले जुल्म की दास्तानें पहले भी बहुत सारी हम सुन चुके हैं, पढ़ चुके हैं। उसी में एक नई दास्तान है ज़ारा कदीर की। ज़ारा कदीर जिसकी शादी डस्का में हुई अपनी खाला के घर, उसका शौहर पाकिस्तान से बाहर मुकीम है और वो घर में पैसे भेजता है अपनी वालदा को, अपनी बीवी को, अपने बच्चों के अखराजात के लिए, घर के सिस्टम के लिए। अब घर में क्या नाचाकी हुई है, क्या मसाइल हुए हैं, इसके बारे में तफसीलात तो शायद कि हम जान भी नहीं पाएंगे। लेकिन वो ज़ारा 2 साल के बच्चे की माँ थी और 7 महीने की हामला थी, माँ बनने वाली थी। उसको मारा गया। मारा किसने? उसकी सास और उसकी नंद, जो कि उसकी खाला और खाला की बेटी है। मारा किस तरह? सांस को दबा दिया तकिए के साथ। रिपोर्ट में ये है कि जी तकिए के साथ दबा के सांस बंद कर दिया गया। फिर उसके सर को काटा गया, काट के उसकी बॉडी के टुकड़े छोटे छोटे करके एक बंद बोरी के अंदर किसी दरिया या नहर में बहा दिया गया। उस सर को, उसके मुंह की शनाख्त को मिटाने के लिए उसे जलाया गया घर के चूल्हे पे, उसी तरह जिस तरह से पाए जलाए जाते हैं घर में। तब तक उसको जलाया गया, तब जब तक उसके नकूश मिट नहीं गए। फिर उसको एक और जगह पर फेंका गया। वालिद बच्ची का वो तहकीक करता हुआ पहुंचा तो पुलिस और सारे अदारों की मदद के साथ आखिरकार उसके सास ने और उसकी नंद ने खुद से ये जुर्म को कबूल किया और ये तफसील उन्होंने बताई। अब देखें, वो चूल्हा जिस चूल्हे पे वो इन्हीं लोगों को 2 टाइम की रोटी पका के देती होगी, सोचें उसी चूल्हे पे उसके चेहरे को, निशानात को मसख करने के लिए जलाया गया। अब वो जो बंदा, उसका मियाँ जो है, उसका शौहर जो पाकिस्तान में ही नहीं है, बाहर बैठा हुआ, उसको इल्म भी नहीं है इस बात का कि उसकी माँ ही उसकी बीवी के साथ ये कुछ कर गई है। और एक बात सोचें, जो 2 साल का उसका बेटा है, वो जब बड़ा होगा, जब वो लोगों से ये बात सुनेगा कि उसकी माँ के साथ क्या हुआ था, तो कैसी शख्सियत बनेगी? क्या वो एक और मुजरम बनेगा, या क्या वो एक नफ्सियाती मरीज बनेगा, या वो ये सारा कुछ बर्दाश्त करके एक आला शख्सियत बन जाएगा? ये जो नफ्सियाती ट्रॉमा है, उसके जहन को कहाँ तक लेके जाएगा? पिछले दिनों में मेरे पास एक केस लाया गया। एक शादीशुदा खातून, हमारे करीबी ही थे, वो 6 महीनों के बाद ही तलाक लेना चाहती थी। मुझे उसके सामने बिठाया गया कि इससे पूछें कि भी क्या वजूहात हैं, ये क्यों तलाक लेना चाहती है, हम लोग बहुत डरे हुए हैं। उससे मैंने पूछा कि आपको क्या मसाइल हैं कि 6 महीनों में ही आपको लगा कि आपका गुजारा नहीं हो सकता? उसने कहा, जी देखें, अभी तक ऐसी मुझे कोई चीज़ नज़र नहीं आई जिसकी बुनियाद पे मुझे लगे कि इस बंदे के साथ गुजारा नहीं हो सकता। लेकिन उस वो मुझे धमकाता है। धमकाता किस तरह से है? वो ये कहता है कि अगर बीवी जो है वो शौहर की बात को नहीं मानेगी तो शौहर को ये हक है कि वो उसको कत्ल कर दे। और 1 से 2 दफ़ा ऐसा हुआ कि मैं उसके कपड़े इस्त्री करने में थोड़ी-सी देर हो गई मुझे, तो उससे क्या हुआ कि उसने मुझे डाँटते-डाँटते मेरे गले को पकड़ के दबाने की कोशिश भी की। बिल्कुल इसी तरीके से जैसे धमकाते हुए मुझे मारने की कोशिश कर रहा हो। मैं इस वजह से परेशान नहीं हूँ कि मेरी ज़िंदगी अगली क्या होगी, मैं इस वजह से परेशान हूँ कि जो बंदा मुझे यहाँ तक धमका सकता है, वो बंदा मुझे इस तरह के अमल में शामिल हो के मार भी सकता है। अब देखें, उस वक़्त ज़हन में ख़्यालात ये आते हैं कि सिर्फ़ 6 महीने हुए हैं बच्चे। और वो, हाँ, एक बात यहाँ पर ये कि वो भी हामिला थी।
اب وہ طلاق لینا چاہتے ہیں اور حمل کے دوران طلاق ہو نہیں سکتی، اب وہ بچے کو ضائع کرنے تک کی باتیں سوچ رہے ہیں۔ اب دیکھیں کہ بندے کے ذہن میں ایک عام سمجھدار آدمی اس وقت یہی سوچتا ہے کہ ایسا کرتے ہیں کہ اس کو سمجھاتے ہیں، اسے کہتے ہیں کہ اپنے تعلق کو ٹائم دو، اس کے میاں کو سمجھاتے ہیں، دھیرے دھیرے سمجھ جائے گا، معاملات سیٹ ہو جائیں گے۔ طلاق ایک بہت ناپسندیدہ عمل ہے ہمارے معاشرے میں، طلاق یافتہ خاتون کی بھی کوئی عزت نہیں رہ جاتی اور مرد کی بھی کوئی خاطر خواہ عزت نہیں رہ جاتی۔ تو اس وجہ سے اس کو سمجھاتے ہیں تاکہ یہ وقت گزار لے وہاں پہ اور آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ تعلق سیٹ ہو جائے۔ لیکن جب ہم اس طرح کے واقعات جو رونما ہو جاتے ہیں، جب ان کو دیکھتے ہیں تو پھر ڈر جاتے ہیں۔ یہ ڈر ہمیں اس بات پہ مجبور کرتا ہے کہ تھوڑا سا بھی ہمیں لگے کہ بھی اگلے گھر کے اندر بچی ہماری خوش نہیں ہے تو اس کو وہاں سے ہٹا لو، تاکہ یہ والی نوبت نہ آئے، بعد میں ہاتھ ملنے سے بہتر ہے کہ ٹائم سے فیصلہ لے لیا جائے۔ اب اس میں یہ تقسیم کیسے ہو کہ جی نہیں، کمپرومائز کرنا چاہیے، وقت کو گزارنا چاہیے، دھیرے دھیرے وقت بدل جاتے ہیں، حالات بدل جاتے ہیں، لوگ سمجھ جاتے ہیں۔ لوگ پہلے سے ہی سمجھے ہوئے کیوں نہیں ہوتے؟ کیوں نہیں ہوتے؟ اس لیے نہیں ہوتے، یہ جو واقعہ زارا والا پیش آیا، اس کے پیچھے ایک وجہ جو ہے نا وہ حسد ہے۔ واضح جو وجہ سمجھ لگ رہی ہے۔ حسد کیوں آتا ہے؟ حسد تب آتا ہے جب ہم اپنی زندگی میں کسی اپنے پیارے کو یا کسی باہر کے بندے کو اس کے حق والی جگہ نہیں دے پاتے۔ ہم جلتے ہیں کہ ہماری یہ جگہ لے لے گا، ہمیں ریپلیس کر دے گا، ہم سے آگے نکل جائے گا۔ جب وہ حسد آتا ہے تو اس حسد میں ہم ریونج، بدلہ یہ لینا شروع کر دیتے ہیں، جس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ وہ نقصانات کی حد تک فیصلے کر لیتے ہیں۔ اب یہ جو زارا والے معاملے میں ہوا کیا ہے، یہی نا کہ بیٹا جو ہے وہ بیوی کو ترجیح دے رہا ہوگا شاید، یا بیٹا بیوی کو ڈائریکٹ پیسے بھیج دیتا ہوگا۔ ناند کو اور ساس کو یہ بات اچھی نہیں لگ رہی ہوگی کہ وہ ان کی زندگیوں میں ان کا بیٹا جو تھا وہ ان کا تھا، اب وہ کسی اور کا کیوں ہو گیا؟ حالانکہ یہ قدرت نے اسے حق دیا تھا اس کا ہو جانا، ہمارا مذہب نے حق دیا تھا کہ وہ ایک شوہر جو ہے وہ بیوی کا ہوتا ہے۔ جب ہم اپنی زندگیوں میں کسی کو اس کی جائز جگہ نہیں دے پاتے تو پھر ہم اس طرح کا ظلم کرتے ہیں۔ ہماری گزارش ہے، استدعا ہے ہمارے آڈینس سے، ہمارے لوگوں سے کہ پلیز جب بھی آپ اپنی بیٹی کا رشتہ کبھی کہیں پہ کرنے لگیں تو تھوڑی سی جان پٹک کر لیا کریں۔ لیکن اس واقعے سے تو لگتا ہے کہ انہوں نے تو بیچارے اس باپ نے تو اپنی بیٹی اپنی بیوی کی بہن کے گھر دی تھی، اپنے رشتہ داروں میں دی تھی۔ تو اس لیے بے شک رشتہ داروں میں رشتے کر رہے ہیں یا باہر کر رہے ہیں، آپ کی بیٹیاں آپ کے جگر کے ٹکڑے ہیں، آپ نے جس طرح سے پالا ہے آپ کو ہی پتا ہے۔ جب کسی اور کے حوالے کرنے لگیں تو دیکھ لیا کریں کہ اس کے گھر میں وہ جو جس کو دے رہے ہیں وہ کوئی درندہ صفت آدمی تو نہیں ہے، وہ جس خاندان میں آپ بیاہ رہے ہیں وہ کوئی ظالم لوگ تو نہیں ہیں، تاکہ اس طرح کے واقعات سے بچ سکیں۔ اور پلیز اپنی زندگیوں میں لوگوں کے لیے کچھ تھوڑے فاصلے، کچھ جگہیں، کچھ سپیس پیدا کریں تاکہ آسانیاں ہو سکیں۔ ڈاکٹر عبید الرحمان، سائننگ آف۔